अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब के बेटे इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं और रिचर्ड ग्रैनल साहब से उनकी मुलाकात हुई है। रिचर्ड ग्रैनल साहब ने एक दफा फिर फ्री इमरान खान का मुतालबा कर दिया है। इमरान खान साहब के बेटे वहां पे क्या कर रहे हैं, अगला उनका स्टेप क्या होगा, इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को जो सजाएं सुनाई गई हैं उन फैसलों के ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद हो रही है, लेकिन फैसले में एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसपे ज्यादा बात नहीं हो रही। तनकीद तो हो रही है लेकिन उस पर गौर नहीं किया जा रहा, वो क्या चीज है, उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं, कुछ मजीद खबरें। कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपसे शेयर की जाए। सबसे पहले ये सामने आप तस्वीर देख सकते हैं, रिचर्ड ग्रैनल साहब के साथ इमरान खान साहब के बेटे खड़े हैं। रिचर्ड ग्रैनल साहब ने ट्वीट भी की है कि वेलकम टू कैलिफोर्निया माय फ्रेंड्स, आई लव्ड हैंगिंग आउट विद यू टुडे, सुलेमान एंड कासिम यू मस्ट स्टे स्ट्रांग। उन्होंने कहा है कि जनाब मुझे बड़ा अच्छा लगा आपसे मिलके, आप मजबूत रहें, क्योंकि उन्हें पता है कि उनके वालिद साहब जो है वो जेल में हैं। और आगे उन्होंने ये भी लिखा है कि फ्री इमरान खान, एक दफा दोबारा उन्होंने फ्री इमरान खान का मुतालबा कर दिया। रिचर्ड ग्रैनल ने यह भी लिखा है कि जनाब दुनिया भर में अब लोग जो पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन है, जो सियासी बुनियादों के ऊपर सियासी इंतकाम लिया जाता है, लोगों को जेलों में डाला जाता है, लोग इससे तंग आ चुके हैं। ये भी उन्होंने अपनी ट्वीट के अंदर लिखा है। अब रिचर्ड ग्रैनल साहब से इनकी मुलाकात होना और रिचर्ड ग्रैनल का ये कहना कि फ्री इमरान खान, ये कोई छोटी बात नहीं है। जब रिचर्ड ग्रैनल साहब की तैनाती होने वाली थी, जब उनका नाम सामने आया, उसके बाद हमने देखा कि उन्होंने फ्री इमरान खान साहब का मुतालबा किया और पाकिस्तान के अंदर बैठ के कुछ दानिशवर कह रहे थे कि ये टोकन अपॉइंटमेंट है। लेकिन मैंने आपसे उस वक्त भी ये चीज शेयर की थी कि रिचर्ड ग्रैनल की अपॉइंटमेंट टोकन नहीं है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट बंदा है ट्रंप का। जब ये जर्मनी में भी तैनात था, इसने ट्रंप के लिए वहां पे बहुत सारे काम किए, यूरोपीय यूनियन को बड़ा तंग किया, नेटो के हवाले से इन्होंने बड़ी सख्त वहां पे पॉलिसीज बनाई और बड़ा इशू रहा वहां पे भी। और यहां तक कि यूरोप के जो कुछ ममालिक थे वो मुतालबा करते थे कि इसको यूरोप से वापस बुला लिया जाए। तो ये कहना कि ये टोकन अपॉइंटमेंट है, ये सिर्फ आपकी अपनी कज फहमी या लाइलमी हो सकती है। हकायक की बुनियाद पे आप ऐसी बात नहीं कर सकते, या फिर अगर आप मगरबी निजाम को समझते हो तो तब आप ऐसी बात नहीं कर सकते। लेकिन पाकिस्तान में बहुत सारे दानिश्वर हैं, वो ऐसी बातें रोज करते हैं और मोतबर बन के दोबारा भी उसी तरह के तज्जिए तबसरे कर रहे होते हैं। पर एनीवे, डॉक्टर जो आसिफ महमूद साहब हैं उन्होंने भी इस हवाले से ट्वीट की भी है। अमेरिका के वो डॉक्टर हैं। अब अमेरिका में ये जो कम्युनिटी है ये बड़ी स्ट्रांग कम्युनिटी है। इन्होंने इमरान खान साहब के केस को मसलसल उठाया हुआ है। अब इमरान खान साहब के बेटे जब अमेरिका जा रहे थे, जब ये फैसला हुआ, उससे पहले ये सारे मामला तय हुए कि उनकी किस किस से मुलाकात होगी। रिचर्ड ग्रैनल से इस तरह जाके मुलाकात होना और फिर उनकी जानिब से ट्वीट करना यकीनन ये एक अहम पेश रफ्त है। अब इमरान खान साहब के बेटों ने कहा था कि जी हो सकता है कि वो पाकिस्तान आए। उनकी फुप्पो अलीमा खान साहिबा ने बताया कौम को। फिर जमाइमा साहिबा ने एक ट्वीट की कि मेरे बेटे अपने बाप से मिलने जाने की अगर बात करें तो वहां की हुकूमत कहती है कि हम इनको गिरफ्तार कर लेंगे। ये हैं वो दोनों जिनको हुकूमत पाकिस्तान ने गिरफ्तार करना है। तो ये सारे तहफुजात का भी उन्होंने इजहार किया। रिचर्ड ग्रैनल के साथ जो मीटिंग हुई है उसमें वुज़रा के बयानात बताए गए, उसमें एक एक चीज बताई गई कि पाकिस्तान की हुकूमत ये कर रही है। रिचर्ड ग्रैनल साहब ने पहले ही जमाइमा साहिबा की ट्वीट पढ़ी भी थी, उनको पता था कि इमरान खान साहब के बेटों को ये चीज एक तरह से धमकी दी गई है कि अगर वो इधर आते हैं तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो इस वजह से ये स्पेशल तौर पे रिचर्ड ग्रैनल साहब ने उनके साथ तस्वीर भी खिंचवाई, ये पैगाम भी दिया कि अब अगर इमरान खान साहब के बेटे पाकिस्तान आते हैं, वैसे तो इस तस्वीर के बगैर और इस मुलाकात के बगैर भी वो आ जाते, तो मैंने पहले भी अर्ज किया था कि इमरान खान साहब के बेटों को गिरफ्तार यहां पे करना कोई इतनी छोटी बात नहीं है। अगर ऐसी कोई गिरफ्तारी होती है तो बीबीसी जैसा इदारा भी उसको ब्रेकिंग न्यूज चलाएगा, और ये मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूं और पहले भी मैंने आपको बताया था। तो अब तो ये अमेरिका के अंदर भी जो एस्टेब्लिशमेंट है या फिर जो लोग हैं, कांग्रेस के लोग हैं या दीगर इंपॉर्टेंट ओहदों पे बैठे हुए लोग हैं, उनसे भी कासिम और सलमान की मुलाकातें हो रही हैं। बरतानिया में भी उनकी अहम लोगों से मुलाकातें हो रही हैं। तो अब अगर वो पाकिस्तान आते हैं तो उनको गिरफ्तार करने वाली बात तो आप भूल जाएं कि उनको ऐसे कोई गिरफ्तार कर लेगा। उनको गिरफ्तार करने वाली बात तो मुझे नहीं लगता कि उनको गिरफ्तार किया जाएगा। लेकिन ये बयान दे के मैंने उसी दिन आपके साथ ये चीज शेयर की थी कि जो राना सनाउल्लाह साहब ने बयान दिया है, कुछ दीगर हुकूमती शख्सियात ऐसे बयान दे रही हैं, कुछ दानिश्वर सहाफी इस किस्म की बातें कर रहे हैं, इससे इमरान खान साहब के बेटों का जो मुकदमा है वो आलमी सतह पे हाईलाइट हो जाएगा और ये एक आलमी खबर बन जाएगी। और उसका वही नतीजा निकला। फिर हमने देखा दुनिया भर के प्रेस ने उसको कवर भी किया और उन्हीं सारी चीजों को अब कासिम और सलमान हाईलाइट कर रहे हैं।
وہ بتا رہے ہیں کہ جو یہ کہیں کہ اپنے باپ سے اگر یہ ملنے ادھر آ رہے ہیں تو ہم ان کو گرفتار کر لیں گے، اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ رول آف لا کی کیا سچویشن ہے، وہاں پہ لوگوں کو کیسے پولیٹیکلی پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ باقاعدہ میٹنگ کے اندر یہ باتیں ہوئی ہیں، بتایا گیا، اور آگے سے اسی وجہ سے جو رچرڈ گرینل صاحب نے یہ چیز بھی اپنی ٹویٹ کے اندر لکھی ہے کہ لوگ تنگ آ چکے ہیں دنیا بھر میں، یہ جو پولیٹیکل پرسیکیوشن ہے، جس طرح سیاسی طور پہ انتقام لیا جاتا ہے لوگوں سے، یہ مناسب بات نہیں ہے۔ تو اب عمران خان صاحب کے بیٹوں کا اگلا سٹیپ یہ ہے کہ وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں۔ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کا پاکستان آنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اس میں کافی حد تک صداقت ہے کہ ابھی تک پروگرام حتمی نہیں بنا کہ وہ کب پاکستان آئیں گے، لیکن اب وہ پاکستان آنے سے پہلے ایک عالمی سطح کے اوپر اس چیز کو اجاگر کرنا چاہتے تھے کہ کیسے ان کو دھمکی دی گئی، کیسے کہا گیا کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ امریکہ میں جا کے انہوں نے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا ہے، کچھ دیگر امپورٹنٹ لوگوں سے بھی ان کی ملاقاتیں ہونی ہیں، پھر انہوں نے غالباً واپس برطانیہ آنا ہے۔ جب وہ پاکستان آئیں گے، جب بھی وہ آتے ہیں، جب بھی وہ فیصلہ کریں گے، اب اس چیز کو ایک طرح سے کنسیڈر کیا جا رہا ہے، اس چیز کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے کہ کب انہوں نے آنا ہے، کس وقت آنا ہے، ان کے ساتھ کون ہوگا، کیا ان کے ساتھ کوئی امریکہ سے امپورٹنٹ لوگ آ سکتے ہیں، کیا برطانیہ سے کوئی اراکین پارلیمنٹ آ سکتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ڈسکس کی جا رہی ہیں کہ وہ کب آئیں گے، اور اس سے پہلے وہ ایک بیانیہ بنانا چاہتے تھے، دنیا میں ہائی لائٹ کرنا چاہتے تھے کہ ہمارے باپ کے ساتھ جیل میں کیا ہو رہا ہے، اور اس میں حکومت پاکستان نے ان کی بھرپور مدد کی وہ بیان دے کے۔ اور اب اگلا سٹیپ قاسم اور سلمان کا یہ ہے کہ وہ انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے، حتمی تاریخ کا فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کب پاکستان آنا ہے۔ میرے ذرائع جو بتاتے ہیں کہ وہ تاریخ ابھی حتمی نہیں ہوئی، یہ نہیں پتا کہ کس تاریخ کو وہ آ رہے ہیں، کب وہ آئیں گے، ابھی اس کے اوپر مشاورت ہو رہی ہے۔ کل ہی بشرا بی بی کی جو بہن ہے مریم نواز بھٹو صاحبہ، انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کی ہوئی تھی کہ ان کے فیملی ممبران نے جا کے بشرا بی بی سے ملاقات کی ہے، جس میں ان کو بتایا گیا ہے کہ ان لوگوں کو قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے، گرمی میں کمروں کی حالت تندور جیسی ہے، کتابیں بھی نہیں دی جا رہی اور ٹی وی بھی نہیں دیا جا رہا، اور پانی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو دیا جا رہا ہے وہ مناسب نہیں ہے۔ تو یہ بڑے سیریس ایلیگیشنز ہیں۔ کل بھی جو لوگ ملاقات کرنے گئے تھے، یعنی بشرا بی بی کی فیملی، انہوں نے باہر آ کے اپنی فیملی کو یہ چیز بتائی ہے۔ اچھا، پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو سزائیں ہو گئی ہیں۔ ایک چیز آپ نے نوٹ کی ہے، چترالی صاحب کو بھی 10 سال، عمر چیمہ کو بھی 10 سال، یاسمین راشد کو بھی 10 سال، یعنی اسلام آباد کی عدالت بھی 10 سال دیتی ہے، لاہور کی عدالت بھی 10 سال دیتی ہے، بچر صاحب کو بھی 10 سال ملتے ہیں۔ تینوں عدالتوں نے 10-10 سال جو ہے وہ سزائیں سنائی ہیں۔ اب اس میں شاہ محمود قریشی صاحب کو سزا نہیں سنائی گئی، انصار عباسی صاحب کی بھی آج کوئی سٹوری تھی، اور کچھ اور جگہوں پہ بھی اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جی فلانی جو کمیٹی بنی تھی اس میں شاہ محمود قریشی صاحب کا نام نہیں تھا، اور یہ تھا اور وہ تھا، اور وہ ایسا تھا اور ایسا نہیں تھا۔ میرے خیال میں جس طریقے سے سزائیں سنائی گئی ہیں، یہ ساری چیزیں میٹر نہیں کرتی۔ اگر سزا سنانی ہوتی تو سنا دی جاتی، ٹو بی آنےسٹ، جس طرح عمران خان صاحب کو سنائی گئی ہے۔ اب ایک اور چیز جس کے اوپر بڑی تنقید ہو رہی ہے، سرگودا والے فیصلے کے اندر غالباً یہ لکھا ہوا ہے، اور وہ چیز بہت زیادہ شیئر بھی کی جا رہی ہے، اس کو اگر آپ پڑھیں تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جی یہ لوگ تھے، ان پہ بھی الزام تھا، لیکن انہوں نے پی ٹی آئی چھوڑ دی۔ تو اس کو بنیاد بنا کے لوگ جو ہے تنقید کر رہے ہیں، لیکن وہ تنقید نہیں، یہ غور طلب چیز ہے۔ یہ فیصلے کے اندر کیوں لکھی گئی کہ جناب جو پی ٹی آئی کو چھوڑ دے گا اس کے لیے معافی ہے، یہ اسی لیے میرے نظر میں فیصلے کے اندر لکھی گئی ہے۔ یہ کوئی غلطی یا بلنڈر نہیں ہے، یہ ایک ڈیلیبریٹ چیز ہے جو فیصلے کے اندر لکھی گئی ہے۔ اور ویسے بھی آپ دیکھ لیں کہ جب الزامات لگے تھے 9 مئی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک چارٹ پیش کیا گیا تھا ایک پریس کانفرنس کے اندر، جس میں بتایا گیا تھا کہ کس نے کتنی کالز کی، 215 کالز ہوئیں 9 مئی والے دن، اور جناح ہاؤس پہ کیسے حملہ کیا گیا۔ اس میں جن لوگوں کے نام تھے، یاسمین راشد صاحبہ تھیں، دیگر سارے قائدین تھے، میاں اسلم اقبال صاحب بھی تھے، محمود رشید صاحب بھی تھے، اعجاز چودھری صاحب بھی تھے، ایک شخصیت جو مراد راز صاحب بھی تھیں۔ جو مراد راز صاحب تھے، ان کے بارے میں بتایا گیا کہ جی 23 کالز ان کے ساتھ کی گئی ہیں، 23 کالز، اور اس میں بتایا گیا تھا کہ یہ جو کالز تھیں، جو وہاں پہ لوگ حملہ آور تھے ان کے ساتھ یہ فریکوینٹلی ان ٹچ تھے مراد راز صاحب بھی، لیکن انہوں نے پریس کانفرنس کر دی اور یہ سائڈ پہ ہو گئے۔ تو یہ تو ایک ڈیلیبریٹ پیغام ہے فیصلے کے اندر بھی، اور پہلے بھی یہ پیغام دیا جا رہا ہے بار بار کہ جو تحریک انصاف کو چھوڑ دے گا اس کو سائڈ پہ کر دیا جائے گا، اس کے خلاف کسی قسم کا کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا۔ اب یہ لوگوں نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ کوئی چھوڑتا ہے یا نہیں چھوڑتا۔ جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ جو شاہ محمود قریشی صاحب کا ایکویٹل ہوا ہے،
اگر کوئی یہ کہے کہ یہ کوئی میرٹ کے اوپر ہو گیا ہے اور یہ اور وہ، باقی تو دیکھیں شاہ صاحب تو کراچی میں تھے، شاہ صاحب تو تھے ہی نہیں، لیکن بہت سارے لوگ بھی آگے پیچھے تھے، بہت سارے لوگ ایسے تھے جو وہاں پہ موجود ہی نہیں تھے، جن کو سزائیں ہوئی، بعد میں ان کے مقدمات میں نام ڈالے گئے. تو اس طرح کی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی ایسی چیز سامنے آ گئی ہے کہ جو شاہ صاحب بالکل، جس نے شاہ صاحب کو کلیئر کر دیا. وہاں پہ تو گواہ بھی شاہ صاحب کے خلاف گواہی دیتے رہے، کانسپریسی کی باتیں ہوتی رہی، سب کچھ وہاں پہ شاہ صاحب کا نام لیا مقدمے کے دوران، گواہوں نے سب کچھ سامنے رکھا گیا. تو اگر وہ نہ چاہتے تو وہ نہ چھوڑتے. اب شاہ صاحب کو کیوں چھوڑا گیا مجھے نہیں پتا، اس کی کیا وجہ. شاید وہ پورے اس پروسیس کو ایک لیجٹمیسی دینے کے لیے چھوڑا گیا ہو کہ دیکھیں جی ہم نے تو وائس چیئرمین کو سزا نہیں دی. اگر جو الزام تحریک انصاف لگا رہی ہے کہ مبینہ طور پہ یہ سارے فیصلے طے تھے اور ایسی سزائیں آنی تھیں، تو اس کا اثر ظاہر کرنے کے لیے ان کو جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا ہے. تو اب باقی مائنس عمران خان صاحب کی بات بھی ہو رہی ہے، دیگر باتیں بھی ہو رہی ہیں، لیکن میرے خیال میں شاہ صاحب 2 سال سے جیل میں ہیں. ایک دم سے اس طرح کا الزام ان کے اوپر لگانا، یہ ہو سکتا ہے کہ کسی اور کے ذہن میں یہ چیز چل رہی ہو کہ شاہ صاحب کو باہر نکال کے پارٹی کو مضبوط کر دیا جائے اور عمران خان صاحب کو کمزور کر دیا جائے. لیکن شاہ صاحب کے اوپر ایسا الزام لگانا میرے خیال میں ان کی تمام تر قربانیوں کی توہین ہوگی. جتنا عرصہ انہوں نے جیل کاٹی ہے اور جتنی مشکل انہوں نے جیل کاٹی ہے، تو ان کے اوپر تو آپ یہ الزام نہیں لگا سکتے. باقی ہاں، حکومت کے ذہن میں کچھ ہو تو وہ الگ بات ہے. اب حکومت تو یہ بھی کہہ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو ڈیالہ جیل سے شفٹ کر دیا جائے گا، جو اسلام آباد میں نئی جیل بنائی جا رہی ہے وہاں پہ ان کو شفٹ کر دیا جائے گا. فضل چودھری صاحب نے، جو وفاقی وزیر ہیں، انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام کے اندر بات کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ہی اسلام آباد کی جیل مکمل ہوتی ہے، اس کی کنسٹرکشن ختم ہوتی ہے، ان کو وہاں پہ شفٹ کر دیا جائے گا. فواد چودھری صاحب نے کہا ہے، جناب فواد چودھری صاحب قانون دان بھی ہیں، عدالتوں میں بھی پیش ہوتے ہیں، کہ آئی ہیو نیور read more bizarre and substandard judgment than Sargodha ATC order. This order will reduce Pak justice system to new law. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا بھونڈا میں نے فیصلہ کبھی نہیں پڑھا. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، اور ایک چیز کا میں نے بھی ذکر کیا کہ جن لوگوں نے چھوڑ دیا تو ان کے اوپر پھر آگے معاملات نہیں چل سکتے. اسی طرح اب لاہور والا جو فیصلہ ہے وہ بھی سامنے آئے گا، اس کے اندر بھی بہت ساری چیزیں یقیناً نظر آئیں گی، لیکن جن کو سزائیں دینی تھیں ان کو سزائیں دے دی گئیں. اب یہ 10 سال کا جو پیٹرن ہے یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کو سزا 8-9 سال سے زیادہ ملے تو وکلا یہ بتاتے ہیں کہ پھر اس کو ایک طرح سے معطل کروانا یا اتنا وہ آسان نہیں ہوتا. اگر سزا 5 سال سے کم ہو تو وہ زیادہ ایزی ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ سزائیں ایسی سنائی گئی ہیں تاکہ جلدی ہی جو ہے یہ ان کو رہائی نہ مل سکے اور ان کو مزید جیلوں کے اندر رکھا جا سکے اور ان کی جو سزائیں ہوں وہ معطل اتنی آسانی سے نہ ہو سکیں. باقی تو یہ واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آپریشن فل سوئنگ میں ہے. وہ معاہدہ جو کیا علی امین صاحب نے خیبر پختونخوا کے اندر، اس معاہدے کے تحت انہوں نے اپنے سینیٹرز تو بنوا دیے، لیکن اگلے دن پھر جو فیصلے آئے وہ بھی ہمارے سامنے ہیں. اس معاہدے کا، اس کا آپریشن کا تو الٹا نتیجہ ہمیں نظر آتا ہے کہ جناب حکومت نے تو بالکل فل تھروٹل رکھ دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو سیاسی طور پہ کچلنا ہے. ایک ان کی MNA آ رہی تھیں باہر سے، ان کو بھی ایئرپورٹ پہ گرفتار کیا گیا، بعد میں ان کو چھوڑ دیا گیا. کچھ دیگر لوگوں کے حوالے سے بھی اس طرح کی خبریں ہیں. تو یہ لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں، ان کو جو سزائیں دی گئی ہیں، اب ان کی سیٹوں پہ شاید دوبارہ الیکشنز بھی کروائے جائیں. ویسے جو ملک احمد بچر صاحب ہیں، وہ آپ کو پتا ہے ان کی تقریباً 90,000 سے زیادہ لیڈ تھی جو سیٹ وہ جیتے ہیں. 90,000 سے زیادہ، جی ہاں جی 90,000 سے زیادہ لیڈ تھی. لیکن آپ کو پتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ پنجاب میں کام بہت زیادہ کر رہی ہیں، بہت زیادہ ترقیاتی منصوبے وہاں پہ چل رہے ہیں، بڑی محنت کی جا رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت کی جانب سے. تو ہو سکتا ہے کہ ملک صاحب کی جو لیڈ ہے وہ نون لیگ کا بندہ جو ہے وہ کور کر دے. ویسے نون لیگ کا جو بندہ ہے میرے خیال میں وہ شاید دوسرے نمبر پہ بھی نہیں تھا. اگر یہ سامنے آپ چارٹ دیکھیں اس حلقے کا، جو نون لیگ کا بندہ ہے وہ تیسرے نمبر پہ تھا. جو ایک آزاد امیدوار تھے سجاد احمد ملک صاحب، وہ دوسرے نمبر پہ تھے، اور انعام اللہ خان نیازی صاحب جو تھے، جو نون لیگ کے تھے، وہ تیسرے نمبر پہ تھے. ان کے ووٹ تھے 13,000 اور ملک احمد بچر صاحب کے 1,07,000 سے زیادہ ووٹ تھے. تو یہ اتنی بڑی لیڈ کیسے کور کی جائے گی؟ لیکن جتنی محنت کی گئی ہے پنجاب کے اندر، جتنا کام کیا گیا ہے، آپ کو بھی لگتا ہوگا کہ یہ لیڈ تو کور کر ہی لیں گے یہ. اب یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، مریم بی بی نے ایک ٹویٹ کے اوپر کوٹ ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ دس از این اینٹی اسموگ گن، وی ہیو گوٹن 15 آف دیز. یہ جی کوئی 15 ایسے ٹرک منگوائے گئے ہیں جو اسموگ
गन जिन्हें कहा जाता है, कोई पानी फेंकेंगे, कोई पंखे फेंकेंगे, पंखे से हवा निकलती है और उससे पोल्यूशन कम होती है। आई डोंट नो ये कितने इफेक्टिव हैं और इन पे कितना पैसा खर्च हुआ है और अवाम का कितना पैसा इन पे लगा है। अब ये पैसा तो इस पे यकीनन अवाम का ही लगा होगा, लेकिन एक चीज बड़ी कंफर्म है कि इन ट्रकों के ऊपर मरियम बीबी की और मियां साहब की तस्वीर लग गई है। जी हाँ जी, साइड पे वो इस तरह जो है ना, वो जिसे आप कहते हैं ना होलोग्राम सा, वो बना हुआ है। मरियम बीबी की भी तस्वीर है और मियां साहब की भी तस्वीर है। तो ये जनाब मरियम बीबी की हुकूमत ने ये चीजें ले ली हैं। इससे आप देखते हैं कि स्मॉग को कितना कंट्रोल किया जाएगा। मुल्की मैशत के हवाले से जनाब एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, इस समय आप देख सकते हैं। पाकिस्तान ने गुज़िश्ता माली साल के दौरान $26 अरब का रिकॉर्ड गैर मुल्की कर्जा लिया। इसमें कुछ कर्जे हैं जो पुराने कर्जों को रोल ओवर करवाया गया और कुछ कर्जे हैं जो उन्होंने मजीद लिए, लेकिन रिकॉर्ड कर्जा लिया पाकिस्तान की इस हुकूमत ने और ये माशी बेहतरी के दावे भी किए जा रहे हैं। और इसमें बताया जा रहा है कि वजारत इक्तसादी अमूर और वजारत खजाना और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुरतब करदा अदादोशुमार के मुताबिक ये कर्जे गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले में मामूली तौर पर ज्यादा हैं। रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ जो $3.4 अरब हैं वो तरक्याती मंसूबों के लिए वसूल हुए हैं, जबकि बाकी कर्जे बजट खसारे को पूरे करने के लिए और ज़राए मुबादला के ज़खायर को बढ़ाने के लिए गए। जो कहा जाता है जी रिजर्व बढ़ गए, कर्जा लेके रिजर्व बढ़ा रहे हैं। और बजट का खसारा देख लें और यहाँ पे इनके अखराजात देख लें, इनके प्रोटोकॉल देख लें, वो आपके सामने। और बाकी ये मईशत को कैसे चला रहे हैं, बिजनेसमैन इनसे कितने खुश हैं। कल आर्मी चीफ से बिजनेसमैन की मुलाकात भी हुई, मैं देख रहा था कि बाद में आसमा शराजी साहबा के प्रोग्राम में और एक और आधे प्रोग्राम में उन लोगों ने बाहर आके बात भी की। उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल साहब से हमारी तफसीली मुलाकात हुई है, हमारे जो मसाइल हैं हमने उनको बताया है, उन्होंने चीजों को नोट किया है। और एक बिजनेसमैन तो कह रहे थे कि जिस तरीके से उन्होंने एक एक चीज को नोट किया है और हमें पूरी उम्मीद है और उन्होंने हमें यकीन दिलाया कि ये सारे मसाइल हल होंगे। और बड़े उन्होंने हमारे मसाइल को सुना है और हुकूमत वाले तो इस काबिल भी नहीं है कि वो मसाइल को सुन सकें। अगर ये मईशत संभाल सकते तो फिर सारे मामलात एस्टेब्लिशमेंट को क्यों देखने पड़ते कि बिजनेसमैन को भी जाके उन्हें बताना पड़ता है कि भाई हमारा ये मसला है, ऐसे है वैसे है। वुजरा के तो गर्दनों में सरिया आया हुआ है। मैं आपको एक सीनियर वजीर के बारे में बताऊं कि फैसलाबाद की इंडस्ट्री का एक ग्रुप आया, उन्होंने उनमें जो बंदा उनको लीड कर रहा था उसने मुझे खुद बताया, ये कुछ अर्सा पहले की बात है। उन्होंने बताया कि जी हमें कहा गया कि आपके पास 4-5 मिनट है, जल्दी जल्दी हमें बताएं, आप ऐसे इकॉनमी चलाते हैं। ये वुजरा जो है बात ही नहीं सुनते, ये इनका रवैया होता है। तो अब जब आपकी कोई बात नहीं सुनता, आपके मसाइल नहीं सुनता, बिजनेसमैन सारे तंग हैं, बिजनेस कम्युनिटी सारी तंग है, तो भाई कैसे मसाइल हल होंगे, कैसे मुल्क तरक्की करेगा। पाकिस्तान का इन्वेस्टर अगर उसको उस निजाम के ऊपर एतमाद करेगा तो बाहर का कोई इन्वेस्टर आएगा ना। यहाँ का इन्वेस्टर ही अगर पुल आउट कर जाए तो बाहर से किसी इन्वेस्टर ने आना है। तो बड़ा क्वेश्चन ये है कि ये इनकी कारकर्दगी है, जो सियासी इनकी कारकर्दगी है वो आपके सामने है। अभी तक ये कोई सियासी बयानियां नहीं बना सके, अभी तक जितनी इनकी पॉपुलैरिटी है वो आपके सामने है। मईशत की बेहतरी के ये दावे करते हैं, पर उसमें किसका कितना किरदार है, इनका कितना किरदार है, वो भी सबके सामने है। तो ये तो एक तरह से कौमी खजाने के ऊपर बोझ ही है ये लोग। सारा ये निजाम जो इस तरह का इन्होंने कायम किया हुआ है, ये बजट का जो खसारा है वो मेरे ख्याल में यही इन्हीं असेंबलियों के ऊपर, इनके प्रोटोकॉल्स के ऊपर, इन वुजरा की तनख्वाहों के ऊपर ही खर्च हो रहा है। जो बजट का खसारा है उसमें से कुछ हिस्सा यकीनन इनकी जो तनख्वाहें हैं उनके ऊपर भी खर्च होता होगा। अब आप देख लें कि ये मुल्क की मौशी हालत है और इसमें इन्होंने अपनी 600% तनख्वाहें बढ़ा ली, चेयरमैन सेनेट ने, स्पीकर कौमी असेंबली ने, बाकी सारे लोगों ने। दुनिया देखती होगी, बिजनेसमैन भी देखते हैं, आम बंदा भी देखता है कि भाई सारी चीजें जो है हर जगह पे लोग स्ट्रगल कर रहे हैं और ये लोग जो है ऐसे अपनी मराद के अंदर इजाफा कर रहे हैं। तो ये हालत है जनाब कि ना मौशी मसाइल ये लोग संभाल सकते हैं, ना सियासी मसाइल इनसे संभाले जा रहे हैं। अच्छा, एक और जो इम्पोर्टेंट खबर है वो सऊदी अरब की एक वजारत ने, एनर्जी की जो उनकी मिनिस्ट्री है, उन्होंने एक मैप शेयर किया है अपने ट्विटर अकाउंट पे और उसमें कश्मीर को उन्होंने भारत का हिस्सा दिखाया हुआ है। ये सामने आप देख सकते हैं, ये उनके ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से ये मैप शेयर किया गया है सऊदी अरब की जानिब से। अब सऊदी अरब पाकिस्तान का दरीना दोस्त है, पाकिस्तान का ब्रदर इस्लामिक मुल्क है। कैसे उन्होंने कश्मीर को भारत का हिस्सा दिखा दिया, यकीनन ये कोई गलतफहमी होगी। अब सियासत.pk भी इसको रिपोर्ट कर रहा है, वो पूछ रहा है कि भाई क्या सऊदी अरब ने तस्लीम कर लिया है कश्मीर को इंडिया का पार्ट, क्योंकि अपने जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के ऊपर उन्होंने जो नक्शा शेयर किया है उसमें कश्मीर का जो मुतनाज़ा इलाका है
اس کو انہوں نے بھارت کا حصہ دکھایا، اس کو متنازع علاقہ نہیں دکھایا. اینی وے ہو سکتا ہے کہ یہ غلطی سے پرنٹ کر دیا گیا ہو، ماضی میں بھی اس طرح کی غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، ایون کہ پاکستان میں بھی ہو جاتی ہیں، پر دیکھتے ہیں کہ وہ اس کو درست کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اور اس کے اوپر سوشل میڈیا پہ تو کافی زیادہ بحث ہو رہی ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.